हेलो नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू एसएमसी उर्दू। नाजरीन, 11 अक्टूबर 2018 को मुमलिकत सऊदी अरेबिया की जानिब से मक्का और मदीना मुनव्वरा के दरमियान हरमैन रेलवे के नाम से एक ट्रेन सर्विस शुरू कर दी गई, जिसने हरमैन शरीफैन के साथ साथ हज्जाज के साहिली शहर जद्दा को भी एक ट्रेन नेटवर्क से मुंसलिक कर दिया है। इस तरह आज़मीन हरीफैन शरीफैन हज और उम्रा के लिए हरमैन रेलवे इस्तेमाल करेंगे। अक्सर लोगों का ख्याल है कि मक्का मुकरमा और मदीना मुनव्वरा के लिए ट्रेन सर्विस शायद पहली मर्तबा शुरू की गई है, मगर हकीकत इसके बिल्कुल बरक्स है। तारीख में तकरीबन 110 साल कबल आज़मीन हज और उम्रे के लिए ट्रेन सर्विस कायम की गई थी, जो गर्दिश ज़माना तले आकर जल्द ही बंद हो गई। और आज बहुत कम लोग उस ट्रेन सर्विस के बारे में इल्म रखते हैं, जिसे तारीख की किताबों में हज्जाज रेलवे के नाम से याद किया जाता है। मदीना के करीब तुर्की नामी रेलवे स्टेशन पर एक रेल का इंजन आज भी खड़ा है, और ये गुज़िश्ता 1 सदी से यहाँ क्यों खड़ा है, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे हज्जाज रेलवे की मुकम्मल तारीख। मगर आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल एसएमसी उर्दू को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा, ताकि हमारी नया आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहें। नाजरीन, खिलाफत उस्मानिया के 34वें खलीफा सुल्तान अब्दुल हमीद सानी अपने वक्त के बहुत बड़े शायर और आशिक रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरे हैं। अब्दुल हमीद सानी के दौरे खिलाफत में इस्तांबुल से मदीना शरीफ जाने के लिए ट्रेन सर्विस शुरू की गई, और आज भी वो रेलवे लाइन मदीना शरीफ में बिछी हुई है और तुर्की रेलवे स्टेशन के नाम से मशहूर है। जिस जमाने में हज्जाज रेलवे के नाम से ये प्रोजेक्ट शुरू किया गया, तो उस वक्त ट्रेन का इंजन कोयले का हुआ करता था। कोयले की भाप के साथ ट्रेन चला करती थी, जिसकी आवाज़ काफ़ी ज़्यादा होती थी। लेकिन मुकम्मल तैयारियां होने के बाद जब मदीना शरीफ में तुर्की स्टेशन पर सुल्तान अब्दुल हमीद सानी को इफ्तिताह के लिए बुलाया गया, तो सुल्तान ने देखा कि कोयले वाला इंजन बहुत तेज़ आवाज़ें निकाल रहा है। सुल्तान अब्दुल हमीद उस वक्त बहुत ज़्यादा गज़बनाक हो गए और कचरा उठाकर उन लोगों पर फेंकना शुरू कर दिया, और कहा कि मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में इतनी ज़ोरदार आवाज़। बस फिर तकरीबन 100 साल का अरसा होने को आया, उस वक्त जो इंजन बंद हुआ वो आज भी ऐसे ही मदीना शरीफ में रखा हुआ है। इस कदर अदब था सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के दिल में कि वो इंजन की बुलंद आवाज़ को भी शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पसंद नहीं करते थे। तो सोचो कि वो अपने महबूब से बजाते खुद कितनी मोहब्बत फरमाते होंगे। ये उनका इश्क था और उनका अदब था जो उनके सीनों में मौजज़न था। अल्लाह ताला हमें भी ऐसा इश्क और अदब और शहर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाअदब ज़ियारत नसीब फरमाए। अगर आप सबके दिल की भी यही सदा है तो कमेंट सेक्शन में आमीन ज़रूर लिखिएगा। नाजरीन, यहाँ पर बेहद ज़रूरी है कि हम हज्जाज रेलवे सर्विस नामी उस प्रोजेक्ट की तारीख से भी आपको आगाह करें। 19वीं सदी में रेलवे की ईजाद के बाद तुर्की की उस्मानी हुकूमत की ये ख्वाहिश थी कि एक रेलवे लाइन दमिश्क से लेकर मदीना मुनव्वरा तक बिछाई जाए, जिसे आगे मक्का मुकरमा तक ले जाया जाए। इस लाइन को बिछाने के लिए तुर्क हुकूमत ने दुनिया भर के मुसलमानों से चंदे की अपील की थी। हिंदुस्तान के मुसलमानों ने बढ़ चढ़ कर इस चंदे में हिस्सा लिया, क्योंकि ये हरमैन शरीफैन के नाम पर मांगा गया था। हज्जाज रेलवे सर्विस हरमैन शरीफैन के साथ साथ अजीम सल्तनत उस्मानिया की तारीख का भी एक रोशन और ताबनाक बाब है। ये वो सर्विस थी कि जिसने ज़ायरीन हरमैन का 2 माह का सफ़र कम करके लगभग 55 घंटे तक महदूद कर दिया था, और इस मुनासबत से सफरी अखराजात भी 10 गुना घटा दिए थे। हज्जाज रेलवे की तामीर का आगाज़ सन 1900 में 1 सितंबर के रोज़ उस्मानी फरमा रवा सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के तख्त नशीन होने की 25वीं सालगिरह के मौके पर किया गया, और 8 साल बाद इसी तारीख को दमिश्क से मदीना मुनव्वरा तक 1320 किलोमीटर लंबी रेलवे लाइन मुकम्मल हुई। मुकम्मल मंसूबा दमिश्क से लेकर मक्का मुकरमा तक रेलवे लाइन बिछाने का था, मगर पहली जंग अजीम की वजह से ये लाइन मदीना मुनव्वरा से आगे ना बढ़ सकी। आज के दौर में हज्जाज कराम का हरमैन शरीफैन के लिए सफ़र जितना आरामदा और पुरसकून है, दौरे कदीम के हज करने वाले इतनी सहूलियात का तसव्वुर भी नहीं कर सकते थे। दौरान सफ़र बेशुमार आजमाइशें हज्जाज कराम की मुंतज़िर होती थीं। लकोदक सहरा, बिखरते दरिया, फलक पोश पहाड़, लुटेरों के गिरोह, सामान खुर्दो नोश और पानी की कमियाबी और जंगली जानवरों से टकराव जैसी मुश्किलात से नबुर्द आजमा होते हुए हज्जाज के काफिले सफ़र हज मुकम्मल करके लौटते थे। ये सफ़र इस कदर मुश्किल था कि ज़माना कदीम में अक्सर बादशाह जब अपने किसी अमीर से नाला हो जाते और उससे जान छुड़ाने का फैसला कर लेते, तो उसे हरमैन के सफ़र पर रवाना कर दिया जाता, और रास्ते में ही बादशाह के कारिंदे उस अमीर को कत्ल करके किसी वीराने में डाल देते। फिर उसके अहले खाना उसका इंतज़ार ही करते रह जाते थे। मुग़ल बादशाह अकबर आज़म ने भी अपने अतालिक बैरम खान से यही सलूक किया था। हज्जाज कराम को बेहतरीन सफरी सहूलियात पहुँचाने और दौरान सफ़र लाहक खतरात पर काबू पाने के लिए उस्मानी खलीफा ने इन काफिलों की हिफाजत का बंदोबस्त करने का सोचा। पहले तो सल्तनत उस्मानिया की फौज का एक दस्ता और तोप खाना भी दमिश्क से लेकर एक खास मकाम तक काफिले के साथ जाने लगा, मगर उसके बाद उस्मानी खलीफा सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने यह फैसला किया कि मौजूदा इस्तांबुल ता दमिश्क रेलवे लाइन की तौसी की जाए और उसे मदीना मुनव्वरा से होते हुए मक्का मुकरमा और जद्दा की बंदरगाह तक ले जाया जाए।
یاد رہے کہ سلطنت عثمانیہ کے دور میں استنبول تا دمشق ریلوے لائن پہلے ہی موجود تھی اور اب حجاز ریلوے کے نام سے اس کی توسیع کا آغاز ہوا۔ ابتدا میں ترک انجینئر حاجی مختار بے نے دمشق سے مدینہ زمینی سروے شروع کیا اور پٹریوں کے لیے زمین پر نشانات لگانے شروع کر دیے۔ یہ تمام کام ترک انجینئر سے لیا گیا۔ اس کے بعد جرمن انجینئر اور اٹالین ہنرمندوں نے بھی اس کام میں حصہ لیا۔ ان کے ساتھ ترک افواج کے 7,000 سپاہی بھی موجود تھے، مگر سلطان کی دینی حمیت کو دیکھیے کہ العلا کے مقام سے لے کر مدینہ منورہ تک صرف مسلمان انجینئر اور مزدور ہی کام پر لگائے گئے، کیونکہ سلطان عبدالحمید ثانی نہیں چاہتے تھے کہ مدینہ منورہ میں کسی کافر کے قدم پڑیں۔ اس وقت جو بدو حجاز کرام کے قافلوں کو لوٹا کرتے تھے، انہیں معلوم ہو گیا حجاز ریلوے نیٹ ورک مکمل ہوتے کے ساتھ ہی ان کا یہ کاروبار تباہ ہو جائے گا۔ چنانچہ انہوں نے یہاں پر انجینئرز کی رہائش گاہوں پر حملے کرنے شروع کر دیے اور انہیں تعمیراتی کاموں میں رکاوٹ ڈالنے کے لیے خوفزدہ کیا۔ سلطان عبدالحمید ثانی کو جب اس بات کا پتہ چلا تو انہوں نے ترک فوج کو اس کی حفاظت کے لیے متعین کر دیا اور اس طرح حجاز ریلوے کا منصوبہ کامیابی کے ساتھ بے آب و گیاہ صحراؤں اور ریگستانوں میں تکمیل پاتا رہا۔ اس کی تعمیر کے آغاز کے 8 سال کے بعد حجاز ریلوے کو مکمل کر لیا گیا اور سلطان عبدالحمید ثانی کے جشن تاج پوشی کے دن 1 ستمبر 1908 کو اس کا باقاعدہ افتتاح کیا گیا۔ اس دن نہ صرف عثمانی سلطنت بلکہ تمام عالم اسلام میں خوشیاں منائی گئیں۔ اس طرح دمشق سے مدینہ تک کا سفر جو اونٹوں کے ذریعے تقریباً 2 ماہ میں طے ہوتا تھا، اس پر اوسطاً 40 عثمانی پاؤنڈ خرچ آتا تھا، وہ سفر صرف 55 گھنٹوں اور 4.5 عثمانی پاؤنڈ کرائے تک سمٹ گیا۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ایک عرصے تک قدامت پسند حجاز کرام حجاز ریلوے کو سفر کے لیے ناپسند کرتے رہے، کیونکہ ان کے خیال میں اونٹوں کا روایتی طریقہ ہی اس مبارک سفر کے لیے مناسب ہے اور یہ آہنی اونٹ یعنی انجن شرعاً ممنوع ہے۔ حجاز ریلوے کی تعمیر کے دوران عثمانی سلطنت کی طرف سے عالم اسلام سے اس کے تعمیری اخراجات میں حصہ لینے کی اپیل کی جاتی رہی تھی۔ اس کی تعمیر میں دنیا بھر کے مسلمانوں کی رقم شامل تھی اور پھر سلطان عبدالحمید ثانی نے اسے عالم اسلام کی ملکیت تسلیم کرتے ہوئے 1913 میں حجاز ریلوے کو اسلامی وقف قرار دے دیا۔ حجاز ریلوے سروس زائرین حرمین کے ساتھ ساتھ تمام مسلمانوں کے لیے ایک انقلاب ثابت ہوئی۔ اب حجاز ریلوے کے اگلے مرحلے پر کام شروع ہونے کا وقت آیا، جس میں اسے مدینہ منورہ سے مکہ مکرمہ تک پہنچانا تھا، مگر اس دوران فرسٹ ورلڈ وار شروع ہو گئی۔ جنگ کے پہلے سال یعنی 1914 میں تو حجاز ریلوے چلتی رہی، مگر عرب تحریک کی ابتدا کے ساتھ ہی سلطنت عثمانیہ کے خلاف بغاوت کر دی گئی اور حجاز ریلوے اور اس کی تنصیبات پر حملے شروع کر دیے گئے۔ رسوائے زمانہ لارنس آف عربیہ کا کردار حجاز ریلوے کی تباہی میں بے حد نمایاں تھا۔ اس نے تمام بدو قبائل کو جو پہلے ہی حجاز ریلوے کے مخالف تھے، ان کے جتھے بنا کر ریلوے لائن اکھاڑنے پر لگا دیے اور پھر 1920 میں حجاز ریلوے مکمل طور پر بند ہو گئی۔ اس طرح عالم اسلام کے ایک کثیر سرمایہ سے قائم ہونے والی حجاز ریلوے جو زائرین حرمین کے لیے ایک نعمت تھی، وہ مسلمانوں ہی کے ہاتھوں عصبیت کا شکار ہو کر برباد ہو گئی۔ اور وہ دن ہے اور آج کا دن ہے، یہ عظیم منصوبہ ریگستان کی ریت تلے دفن ہوتا گیا۔ مگر آپ ستم دیکھیے کہ حجاز ریلوے کے لیے تیار کردہ 11 ٹرینیں آج بھی زمانے کے ہاتھوں تباہ ہو کر موجود ہیں، اور اگر کوئی کھوج اور تلاش کرتا ہوا ان ٹرینوں اور انجنز تک پہنچتا ہے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ یہ ڈبوں اور انجنوں کا قبرستان ہے۔ انہی ٹرینز میں سے ایک ٹرین کا ڈبہ ایسا تھا جسے مدینہ پہنچنے کے لیے ریگستان میں 5 روزہ طویل سفر کے دوران ممکنہ حملوں سے نبرد آزما ہونے کے لیے خاص طور پر بنایا گیا تھا، اور اس میں سیکیورٹی افراد کے گولی چلانے کے لیے سوراخ موجود تھے۔ زمانے کے ہاتھوں تباہ ہونے والے انہی انجنوں میں سے ایک مدینہ منورہ کے اطراف میں کھڑا ہے۔ حجاز ریلوے بلا شبہ عثمانی سلطنت کے زبردست کارناموں میں سے ایک کارنامہ تھا، مگر گردش حالات نے اسے برباد کر دیا۔ اب سعودی حکومت کی حالیہ مدینہ سے مکہ مکرمہ حرمین ریلوے یقیناً حجاز ریلوے کے مقابلے میں انتہائی مختصر ہے، مگر تاریخ کے طالب علموں کو عالم اسلام کے لیے عثمانی سلطان عبدالحمید ثانی کے ایک تحفے کی یاد ضرور دلاتی ہے، اور دعا ہے کہ اتحاد امت کا وہ دن بھی آئے کہ جب حجاز ریلوے کی طرح ریلوے سروس کی پٹریاں عالم اسلام کے تمام ملکوں تک پہنچ جائیں اور لوگ بآسانی ٹرین کے ذریعے بھی حج اور عمرے کا سفر اختیار کر سکیں۔ اگر آپ کے دل کی بھی یہی صدا ہے تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھیے گا۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں، ہمارے چینل SMC اردو کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو بھی پریس کریں تاکہ ہماری نئے آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتی رہیں۔ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔